बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हसन निसार साहब का एक जुमला कल से मैं देख रहा हूँ कि ट्विटर के ऊपर ट्रेंड कर रहा है कि हज़रत इकबाल महज एक आम इंसान थे और उनको आप लोगों ने खामखा इज़्ज़त दी हुई है। आप अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक हैं, क्योंकि जनाब आप समझ ही नहीं पाए, ये आपकी कमज़रफ़ी है। इसमें हम लोगों का कोई कसूर नहीं है कि आप इकबाल को नहीं जान सके, बल्कि इकबाल तो खुद लिखते हैं कि इकबाल भी वाकिफ़ नहीं है इकबाल से। लेकिन अल्लाह ताला ने इकबाल के शाहीनों को, मुझ जैसे आम इंसानों को भी वो क़ुव्वत गुफ्तगू दी हुई है कि हम महज जज्बात के ऊपर बात नहीं करते। वैसे तो मुझे इकबाल को डिफेंड करने के लिए किसी फैक्ट्स एंड फिगर्स की ज़रूरत ही नहीं है, लेकिन फिर भी मैं जज्बात के ऊपर बात नहीं करूँगा। आज हम बात करेंगे फैक्ट्स एंड फिगर्स के ऊपर और इस वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे कि हज़रत इकबाल कौन थे। हसन निसार साहब, आप फैसलाबाद में पैदा हुए हैं गालिबन 1991 में, और लगभग आपकी एज इस वक्त जो है वो 70-71 साल है। फैसलाबाद से सियालकोट तक का जो सफ़र है जिसमें हज़रत इकबाल पैदा हुए, वो तकरीबन 260 किलोमीटर का एरिया डिस्टेंस बनता है बाय रोड। आप समझते हैं कि फैसलाबाद से सियालकोट का जो 260 किलोमीटर का एक डिस्टेंस है, आपका इकबाल की सोच, इकबाल के तख़य्युल, इकबाल की फ़िक्र से सिर्फ इतना फासला है। आप गलत फहमी में हैं। आपके घर का, आपके इलाके का शायद 260 किलोमीटर का डिस्टेंस है, लेकिन आप इकबाल के तख़य्युल और उसकी फ़िक्र से, उसके अंदाज से, उसकी बात से कमो पेश कोई लाखों करोड़ों किलोमीटर्स दूर हैं। वगरना आप ये बात ना करते। आप नहीं समझ सके कि हज़रत इकबाल उस वक्त के मुसलमान नौजवानों को और हम जैसे आने वाले नौजवानों को क्या तलकीन कर चुके हैं। 29 दिसंबर 1930 को पीर के दिन इलाहाबाद के इलाके में 25वां आल मुस्लिम इंडिया लीग जो थी उसका कॉन्फ्रेंस होती है, वहाँ पे इजलास होता है जिसमें हज़रत इकबाल जाते हैं और पहली मर्तबा आप अपने ख्वाब का जिक्र करते हैं, जिसमें आप कहते हैं कि मैं मुसलमानों की एक रियासत बनता देखता हूँ जिसमें मुसलमानों की अक्सरियत है जिन इलाकों में, जिन सूबों में, और वो इंडिया के वेस्ट वाली साइड पे, वेस्ट साउथ वाली साइड पे पाए जाते हैं, और मुसलमानों की रियासत बनेगी। आप जानते हैं कि 29 दिसंबर 1930 इलाहाबाद के उस खुतबे का दिन जो था वो पीर था, और इल्लामा इकबाल अपने ख्वाब का भी जिक्र करते हैं। आप समझते हैं कि पीर के दिन उस ख्वाब की बशारत और उस ख्वाब को एक्सप्लेन कर देना महज इत्तफाक है। हम ईमान और फैक्ट्स एंड फिगर्स को इकट्ठा करके बनने वाले मर्द मोमिन मुस्लिम हैं। पीर के दिन सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत है और हमारे ईमान का हिस्सा है कि वो ख्वाब, वो बशारतें पाकिस्तान रियासत के ऊपर सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डायरेक्ट थी। हसन निसार साहब, आप गवर्नमेंट कॉलेज फैसलाबाद से जिस यूनिवर्सिटी से पढ़ चुके हैं और पंजाब यूनिवर्सिटी से डिग्री कर चुके हैं, और पिछले कमो पेश 15 से 17 साल से आप कॉलम निगार हैं और आप लिखते हैं, आप बात करते हैं। मैं आपसे चंद एक सवाल करता हूँ कि आप हज़रत इकबाल के ऊपर सवाल उठा रहे हैं। आप मुझे ये बताएं, पिछले 15 साल से आप लिख रहे हैं, आपने क्या लिखा है? सिर्फ तनकीद, और तनकीद बराए तनकीद, और तनकीद भी ऐसी जिसका मकसद तामीरी नहीं है, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ ज़िल्लत और रुसवाई है, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ आबरूए दीन मुस्तफ़ा को नुकसान पहुँचाना है और उसके ऊपर, उसके ख़िलाफ़ उसके ऊपर बात करना। आपने पाकिस्तान की इज़्ज़त और साख के लिए कोई एक प्रैक्टिकल काम किया हो तो मुझे बताएं। हज़रत इकबाल की तसानीफ़ को, आपके कामों को, आपकी चीज़ों को तो बाद में डिस्कस करते हैं। आप मुझे बताएं, पिछले 17 सालों में आप अपनी एज ए ऑथर, एज ए लिखारी, आपने कितने ऐसे राइटर्स पैदा किए हैं जो पाकिस्तान की साख, पाकिस्तान की इज़्ज़त नामूस के ऊपर लिख सकें और पाकिस्तान की इज़्ज़त को पूरी दुनिया के अंदर तारुफ करवा सकें और बता सकेंगे पाकिस्तान कैसी रियासत है। मैं इससे डिनाई तो कर नहीं रहा कि पाकिस्तान में मसाइल नहीं है, पाकिस्तान के अंदर ख़राबियाँ नहीं हैं, लेकिन आप मुझे बताएं कि किसी ख़राबी को, अपने चमन की ख़राबी को सिर्फ ख़राब कह देना काफ़ी होता है, या उस ख़राबी के लिए सल्यूशन देना वो सबसे अफजल होता है, वो सबसे बेहतर होता है। आप जैसे लोग अगर 1947 से पहले मौजूद होते तो आप कभी भी पाकिस्तान को बनाने के हक़ में ना होते। आप कहते, आप उन लोगों की सफ़ में मौजूद होते जिन्होंने ये नारा लगाया था कि ये ग्रेटेस्ट ब्लंडर ऑफ द हिस्ट्री है जो पाकिस्तान बनने जा रहा है। आप उन लोगों की सफ़ में होते। आप इकबाल जैसे इंसान को बात करते हैं जो खुतबा इलाहाबाद
کے اوپر اپنے ہی تشخص، اپنی تخیل میں جا کے لکھتے ہیں کہ لب اقبال سے تو یہ بات ضرور نکلی ہے، لیکن اقبال بھی نہیں جانتا کہ یہ بات کس نے کہی ہے، اقبال خود اقبال سے واقف نہیں ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ محض اتفاق ہے کہ آپ کو 1922 کے اندر کنگ جارج کی طرف سے سر کا خطاب دیا گیا، اور یہ کنگ جارج وہی برٹش گورنمنٹ کے لوگ ہیں جن کو آج آپ سو کالڈ اپنے لیے رہنما، اپنے لیے انسپائریشن کے طور پہ دیکھتے ہیں، جن کنٹریز اور جن جمہوری نظاموں کو۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے اقبال کو سر کا خطاب دیا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ایک ایسے انسان کو چیلنج کر رہے ہیں، ایک ایسے انسان کے تخیل کے اوپر بات کر رہے ہیں جس نے اس وقت کی کیمبرج، یو کے اور جرمن جیسی یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی اور فلسفی پڑھی۔ آپ اس انسان پہ بات کر رہے ہیں جو ضرب کلیم کے اپنے کلام کے اندر لکھتا ہے کہ اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذاں لا الہ الا اللہ۔ آپ سمجھتے ہیں اس شعر کی تشریح کیا ہے؟ آپ اقبال کے اس تخیل کی بات کر سکتے ہیں جو تصوف کے اندر اقبال نے لکھا ہے کہ ہم دنیا جہان کی مٹی چھان بینے، ہم عزت و ناموس، ہم محنت، ہم عقلی تقاضوں میں جتنا مرضی آگے چلے جائیں، مگر خدا کیا لکھتا ہے، خدا کیا پیغام دیتا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ آپ حضرت اقبال کے اس تخیل اور ان کی فکر کے اوپر سوال اٹھاتے ہیں جو فکر پچھلے 200 سال اور اگلے 200 سال کے اندر بھی کسی ایک مسلم لیڈر، کسی ایک مسلم حکمران میں نہیں ملتی۔ وہ فکر جو آج کے نوجوان کو ایک لیڈر بنانے کے لیے ضروری ہے، اقبال آج سے 100 سال پہلے دے چکے ہیں۔ آپ نے پڑھا کیا اقبال کو؟ آپ نے سمجھا کیا؟ آپ محض تنقید کرتے ہیں، وہ پاکستان کے اوپر ہو، وہ دین کے اوپر ہو، آپ صرف آبروئے دین مصطفیٰ کی تنقید کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، وگرنہ آپ مجھے کوئی ایک ایسا پریکٹیکل عمل اپنا دکھا دیجئے کہ جس میں آپ کی تنقید تعمیر کے لیے ہو۔ ہم بھی تنقید کرتے ہیں، ہمارے سامنے بھی خرابیاں موجود ہیں، ہمارے سامنے بھی اس خطے کے اندر موجود سارے سسٹم کا نظام جو فیل ہو چکا ہے ہمارے سامنے موجود ہے، لیکن ہم اس سسٹم کی جہاں خرابی کی بات کرتے ہیں اس کے عوض ان کو سلوشنز اور اس کے لیے کام بھی کرتے ہیں، اور ہماری تنقید تعمیری ہوتی ہے۔ آپ کو جب مائک ملتا ہے، جب موقع ملتا ہے، آپ صرف اور صرف عزت پامال کرتے ہیں۔ میں جانتا ہوں کہ ابھی آپ تک یہ میری آواز پہنچ نہیں سکے گی، مگر اگر آپ کے پاس یہ میری آواز پہنچ جائے تو سوچئے گا کہ آپ اس بابائے قوم کو بات کر رہے ہیں جو مسلم نوجوان کو شاہین کہتا ہے اور کہتا ہے کہ کبھی اپنے فکر و اذکار کے اوپر تدبر بھی کر اور سوچ کہ تو نے کس طرح سے مشرق و مغرب کے اوپر حکومت کرنی ہے۔ آپ اس بابائے قوم کو بات کرتے ہیں۔ آپ شکوہ جواب شکوہ کی صرف تشریح سمجھ لیں تو شاید آپ اس طرح سے نہ کہیں۔ آج دین آبروئے مصطفیٰ کے اوپر جس کو جتنی سمجھ آتی ہے وہ اتنی بکواس کرتا ہے، اتنی بات کرتا ہے، لیکن میں یہاں پر بڑی دلیل کے ساتھ یہ بات کہہ دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے ساتھ اور دین مصطفیٰ کے ساتھ، اس پاک سرزمین کے ساتھ جس کے جھنڈے میں ہرا رنگ مصطفیٰ کے گنبد خضرا کے ساتھ تشبیہ دے کے بنایا گیا ہے، اس کے ساتھ جو لوگ بھی مذاق کر رہے ہیں، جو لوگ بھی اس کی آبرو کو پامال کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، وہ اس دن کے لیے تیار رہیں جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے 400 سے زائد مرتبہ قرآن میں فرمایا کہ وہ دن بہت سخت ہے۔ کوشش کریں اس پاک سرزمین کی، اس وطن کی خرابیوں کو ٹھیک کرنے کا کام کریں۔ خرابیاں ہیں، وہ کیا خوب کہتے ہیں کہ زلزلوں کے ڈر سے اب کیا گھر بنانا چھوڑ دیں، حادثوں کی زد میں ہے تو کیا مسکرانا چھوڑ دیں۔ جب کبھی بھی موقع ملے اس پاک سرزمین کی تعمیر کے لیے کام کریں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کے نوجوانوں کو توفیق دے کہ وہ اس چمن کے لیے اپنی کوششوں کو کرتے رہیں۔ السلام علیکم۔